اللہ کون نے؟ اللہ پاک نے اپنے بارے دے اندر کی آکھیا میں جہاناں دا رب میرے مصطفیٰ دے بارے دے اندر کی آکھیا جہاناں واسطے رحمت نے تے میرے پاک پیغمبر اللہ اکبر اللہ یار کتھے یاد آئے حضرت عبداللہ شیخ پوری رحمت اللہ علیہ بڑی محبت دے نال گل کریا کردے سن آندے نے لوگوں واز نہیں جے جن دے اندر اللہ دی توحید بیان نہ ہوئے او تقریر نہیں جے او خطبہ نہیں ہے جن دے اندر رب دی توحید نہ بیان ہوئے اللہ پاک نے اپنے بارے کی آکھیا اللہ فرماندے نے لا الہ الا اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی سب نام پیارے لگ دینے ہے وکھرا نام محمد دا اللہ دے پاک کلام چوں اللہ دے پاک زمانے چوں ہے چرچا عام محمد دا سب نام پیارے لگ دینے ہے وکھرا نام محمد دا محبوب نے جد اعلان کیتا صدیق نے سب قربان کیتا وار کے تندھی علی رانو وار کے تندھی علی رانو کیتا خوب اکرام محمد دا سب نام پیارے لگ دینے ہے وکھرا نام محمد دا صدق اللہ العظیم ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ رب العزت دی ذات بابرکت واسطے خاص ہے درود و سلام دروازہ بند کر دیں درود و سلام امام الانبیاء حبیب خدا پیغمبر رب ارض و سما والی بطحا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے اللہ بے شمار درود و سلام نازل فرمائے میری طرفوں اور تہاڈی طرفوں عزیز ساتھیوں نوجوان بھائیوں عزت مند غیرت مند روحانی ایمانی ماؤں بہنوں بیٹیوں جتھے تک میری آواز پہنچ رہی ہے لاؤڈ سپیکر دے ذریعے یا یوٹیوب دے ذریعے سننے والی معززات موقرات اسلامی روحانی ماؤں بہنوں اللہ پاک کو لوں دعا کرو اللہ پاک سنو حق بات کہن دی توفیق عطا فرما دے اسا تمام حضرات نو اہل گاؤں نو اہل علاقہ نو اللہ حق بات سن کے عمل کرن دی بھی توفیق عطا فرما دے صاحبوں اور ساتھیوں ہمیشہ تو ایک بات چل دی آ رہی ہے کہ اپنے گھر دے اندر بندہ اس بندے نو بلاندا ہے جن دے نال انہوں پیار ہوئے
कदी किसी ने अपने दुश्मन नूं अपने घर दे अंदर दावत नहीं दिती। ये अल्लाह दा एहसान समझो कि अल्लाह पाक ने अपने घर दे अंदर सानू आन दी, जमा होन दी, बैठन दी तौफीक अता फरमाई है। मालूम ये होया कि अल्लाह साडे नाल प्यार करदे ने ते अल्लाह ने सानू हिम्मत अता फरमाई है। और दुआ भी कर लो कि अल्लाह यही प्यार साडे नाल करके सानू जन्नत दे अंदर भी इकट्ठियां फरमा दें। अल्लाह पाक ने अपने कुरान दे अंदर फरमाया, ऐ ईमान वालेओ मेरे मुस्तफा तू उच्ची आवाज नहीं करनी, मेरे पाक पैगंबर तू उच्ची तुहाडी बात ना होए। ओए नौजवानों, उस वक़्त पाक पैगंबर मौजूद सन, सहाबा ने अदब करके दिखाया, एहतराम करके दिखाया, इज्जत करके दिखाई। हुण साडे अंदर जो पाक पैगंबर मौजूद नहीं, साडे ते की लागू होंदा है? साडा हक ये बनदा है कि जिस वक़्त पाक पैगंबर दी बात आ जाए, अपनी बात नूं तरक कर दिता जाए। जिस वक़्त मुस्तफा दा जिक्र होए, अपनियां गल्लां बातां नूं बंद कर दिता जाए। जिस वक़्त पाक पैगंबर दा जिक्र होए, अपनियां महफिलां नूं खत्म कर दिता जाए। हुण साडे ते ये आयत दा मफहूम ये बनदा है, सानू इस तरह पाक पैगंबर दी इज्जत करनी चाहिए, इस तरह सानू पाक पैगंबर दा अदब करना चाहिए। दुआ करो अल्लाह पाक पैगंबर दा अदब करन दी तौफीक अता फरमा दे। मेरे मुस्तफा अलैहि सलातो वस्सलाम दे सहाबा ने किस तरह अदब किया, किस तरह एहतराम किया, अज तुहाडे सामने चंद मारूजात पेश करांगा। अल्लाह कोलू दुआ भी कर लिया जे, अल्लाह शरा सदर नाल बयान करन दी तौफीक अता फरमाए। और 97 चक वाले हो, तुहाडे नाल अज पहली दफा हम कलाम होने का मौका मिलिया है। ये मालिक दियां तौफीका ने और ये अल्लाह पाक दे इंतखाब ने। अल्लाह जिन्नू चाहे, जिदू चाहे, जिंदे कोलू चाहे दीन दा कम लै लवे। सारी जिंदगी बंदा अपने पिंड दे अंदर चाहे जिंदगी गुजारदा होए, चाहे बस्ती दे अंदर गुजारदा होए, चाहे बंदा जिथे मर्जी फिरदा होए, अल्लाह कम लैन ते आ लवे ना। वो तुसी जानदे हो अल्लाह पाक ने तुहाडे पिंड नू कैसी इज्जत दे नाल, कैसी अजमत दे नाल, कैसी शान दे नाल अल्लाह ने तुहाडे पिंड नू हम किनार कीता। तुहाडे पिंड दे एक नौजवान भाई मुहम्मद शाहिद रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह उन्हां दी कबरां ते करोड़ां रहमतां नाज़िल फरमा दे। और उस नौजवान ने अपनी जवानी अल्लाह वास्ते कुर्बान कर दी। क्या देखिया नहीं जे पूरे पाकिस्तान दे विचों लोग भाई शाह दी हमायत वास्ते खड़े होए। पता ये चलिया कि अल्लाह जिदू काम लवे ना, अल्लाह चूंटियां कोलों भी काम लै लैंदा जे, कीड़ियां कोलों भी काम लै लैंदा जे, अबाबीलां कोलों भी काम लै लैंदा है। ये मेरे रब दे इख्तियार ने। अल्लाह ने तौफीका दित्तियां। तुहाडे सामने अज गुफ्तगू करांगे। दुआ करो अल्लाह शरा सदर नाल बयान करन दी तौफीक अता फरमा दे। इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह, आका दा नाम आए दरूद पढ़ना चाहिए। यार बखीली ना करया कर, आम ना समझी, आम ना समझी, ए ना समझी कि मैं अपने वास्ते तेनू कहना दरूद पढ़। ना सोनिया, दरूद तू पढ़ेगा, अल्लाह तेरे नाम आया माल दे अंदर नेकियां लिख देंगे। यार दरूद पढ़ना मामूली बात कोई नहीं। अल्लाह पाक ने अपने आसमान ते फरिश्तियां दी महफल सजाई है। आ सोने फैसलाबाद तो आने वाला खादम उलमा कारी सिद्दीक अकबर तेनों दस जाए ना, अल्लाह ने आसमान ते
फरिश्तियां नूं इकट्ठियां कर लिया। मौला फरमांदे ने इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाह पाक फरमांदे ने, अल्लाह कह रहे ने, किसी आम इंसान दी गल नहीं कर रहा, दुनियादार दी गल नहीं कर रहा, वड्डे वडेरे दी गल नहीं हो। अल्लाह कह रहे ने, ओ मेरे फरिश्ते हो, मैं भी अपने नबी ते दरूद पढ़दा। ओ 97 वाले हो, तुसी भी मेरे नबी ते दरूद पढ़ना है। जदों मेरे पाक पैगंबर दा नाम आ जाए ना, उच्ची कह दिया कर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेगा, मिलेगा कि आका फरमाते ने जन तुगफा हम्मुका व यगफिरु लका ज़म्बुका। दरूद तू पढ़ी जाएगा, अल्लाह तेरी जिंदगी दियां परेशानियां दूर कर देंगे। दरूद तू पढ़ेगा, अल्लाह तेरियां परेशानियां दूर कर देंगे। इत्थे बस नहीं हो, सरकार फरमाते ने जे दरूद होर पढ़ेगा, मुहब्बत दे नाल पढ़ेगा, फरमाया अल्लाह तेरी जिंदगी दे गुनाह ही माफ फरमा देंगे। पढ़िया करना पाक पैगंबर दा नाम सुन के दरूद पढ़िया कर। अल्लाह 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 आका ते दरूद ते सलाम पढ़िए, हर घड़ी हर सुबह शाम पढ़िए। आका ते दरूद ते सलाम पढ़िए, हर घड़ी हर सुबह शाम पढ़िए। ओ पढ़िया दरूद ते बलावां टल गईयां, कमली वाला आया ते बहारां मिल गईयां। मुक्के गम खुशियां हजारा मिल गईयां, कमली वाला आया ते बहारा मिल गईयां। इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। अल्लाह पाक ने मेरे पाक पैगंबर नूं दस दिता, ओ सोहणिया जिन्ने नबी आए ने, यार तवज्जो करी, जिन्ने नबी आए ने, कोई नबी आया एक बस्ती वास्ते, कोई नबी आया दो बस्तियां वास्ते, कोई नबी आया एक कबीले वास्ते, कोई नबी आया एक शहर वास्ते। जदों वारियां आईयां ना तेरे मेरे पीर मुर्शद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह पाक ने मेरे मुस्तफा नू कल्ला मक्के दा नबी नहीं बनाया, कल्ला मदीने दा नबी नहीं बनाया। अल्लाह पाक की फरमांदे ने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ओ लोगों सुन लो, जिस तरह मैं रब बना सारे जहाना वास्ते, मेरे पाक पैगंबर दीवारी आई है। अल्लाह की फरमांदे ने वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। अल्लाह ने मेरे मुस्तफा दे बारे दे अंदर फरमा दिता, अल्लाह अल्लाह यार गल्लां कर जाइए रब दियां। अल्लाह कौन ने? अल्लाह पाक ने अपने बारे दे अंदर की आख्या, मैं जहाना दा रब। मेरे मुस्तफा दे बारे दे अंदर की आख्या, जहाना वास्ते रहमत ने ते मेरे पाक पैगंबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाह यार किथे याद आए जनाबे अब्दुल्लाह
हज़रत अब्दुल्ला शेखोपुरी रहमतुल्लाह अलैह बड़ी मुहब्बत दे नाल गल करया करदे सन। आंदे ने लोगो वाज वाज नहीं जे जिंदे अंदर अल्लाह दी तौहीद बयान ना होए, ओ तकरीर तकरीर नहीं जे, ओ खुतबा खुतबा नहीं है जिंदे अंदर रब दी तौहीद ना बयान होए। अल्लाह पाक ने अपने बारे की आख्या, अल्लाह फरमांदे ने ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह फरमांदे ने मैं जहाना दा रब ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह तो इलावा हाजत रवा कोई नहीं, अल्लाह तो इलावा मुश्किल कुशा कोई नहीं, अल्लाह तो इलावा बिगड़ियां बनाने वाला कोई नहीं, अल्लाह तो इलावा लेख चमेक मारने वाला कोई नहीं, अल्लाह तो इलावा औलाद देने वाला कोई नहीं, अल्लाह तो इलावा पुत्र देने वाला कोई नहीं, अल्लाह तो इलावा धियां देने वाला कोई नहीं। सजदा कल्ले रब नू कीता जाएगा, ना ते लात नू सजदा कीता जाएगा, ना मनात नू सजदा कीता जाएगा, ना उज़्ज़ा नू सजदा कीता जाएगा, ना हुबल नू सजदा कीता जाएगा, ना यऊक नू सजदा कीता जाएगा, ना वद नू सजदा कीता जाएगा, ना सवा नू सजदा कीता जाएगा, ना टाली नू सजदा कीता जाएगा, ना सैयद नू सजदा कीता जाएगा, ना बेरी नू सजदा कीता जाएगा, ना किक्कर नू सजदा कीता जाएगा, ना सैयद दे कदमां च सजदा कीता जाएगा, ना शाह दे पैरां च सजदा कीता जाएगा। सजदा कल्ले रब नू कीता जाएगा। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ये कलमा खुदा से मिलाता है, ये कलमा खुदा से मिलाता है, वहादत का जाम पिलाता है, तेरे मरण वेले कम आवेगा, पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह। ओ जिदू आखरी आवे सा अल्लाह पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह। साडी लगी तोड़ निभा अल्लाह, सानू फकत सहारा तेरा ए। ओ मेरे वीर मुसाफिर सोच जरा इस जग ते इको ही फेराए, इथू नजर बचा के टुर चलिए, साडा अगला सफर लंबे राए। कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफलिहून। अल्लाह पाक ने फरमाया है कि जड़ा बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लैंदा है, फिर मैनू कल्ले रब नू मान लैंदा है। अल्लाह फरमांदे ने, मेरे पाक पैगंबर दा फरमान है, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु यूहा। अल्लाह कहंदा मेरा पैगंबर मेरी इजाजत तो बगैर गल नहीं करदे। अल्लाह दा बयान है, जड़ा बंदा कलमा पढ़ लैंदा है ना ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह फरमांदे मैं उस बंदे नू कामयाब कर देंदा हां। वो कामयाबी चाहते हो तो अल्लाह वाले आ जाओ। जड़ा बंदा रब वाले आ जाएगा ना, अल्लाह उन्होंने कामयाब कर देगा। दुआ करो अल्लाह सानू कामयाबां दी लिस्ट दे अंदर शामिल फरमा ले। इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्लाह फरमांदे ने मेरा नबी जेड़े ने ये सारे जहाना वास्ते नबी बन गए। मेरे नबी जेड़े ने इमामुल अंबिया बन गए, खतीबुल अंबिया बन गए। आका अलैहि सलातो वस्सलाम बड़ियां अजमतां बड़ियां शाना। अल्लाह फरमांदे ने या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ा सौतिन नबी। ओ लोगो मेरे मुस्तफ़ा तो ऊंची अपनी आवाज़ नहीं करनी,
एहतराम करना है मेरे पाक पैगंबर दा, इज्जत करनी है मेरे पाक पैगंबर दी। अल्लाह पाक ने दसिया है मैं भी मुस्तफा दा एहतराम करदा, मेरे फरिश्ते भी एहतराम करदे ने, सहाबा भी एहतराम करदे। आ सोने दस दे पाक पैगंबर दा एहतराम सहाबा किवें करदे। इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी दा शहर मदीना है, अल्लाह ज़ियारत करवा दे, आमीन कह दो। नबी दा शहर मदीना है, अल्लाह ज़ियारत करा दे, बड़ी अजमत वाला शहर है। मक्का ते मदीना बड़ियां शाना वाला है। अल्लाह पाक फरमांदे ने ओ मेरे बंदे तू मेरे घर वाले टुर पे आए, मैं तेरे गुनाह माफ करने शुरू कर देते ने। दुआ करया करो अल्लाह उन्ना चिर मौत ना दई मालिका जिन्ना देर असी तेरे घर दियां ज़ियारतां ना कर लईए। अल्लाह सानू पता है और नौजवानों मुसलमानों पाक नबी दे गुलामों सानू पता है असी बड़े वड्डे गुनाहगार हाँ, बड़ियां बड़ियां गलतियां करते हाँ, पर दुआ करया करना मालिका असी गुनाहगार हाँ, असी खताकार हाँ। अल्लाह दुआ करते हाँ अल्लाह उन्ना चिर मौत ना दे जिन्नी देर तेरे घर दियां ज़ियारतां ना कर लिए। अल्लाह हजरे अस्वद दे बोसे ना ले लिए। अल्लाह अपनी रहमत दा छट्टा मार के बैतुल्ला दियां ज़ियारतां करा दे। अल्लाह महजन नबवी दियां ज़ियारतां करा दे। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो वस्सलाम अपने शहर मदीने दे अंदर ने, मेरे पाक पैगंबर महजन नबवी दे विच बैठे ने। आका फरमांदे ने सहाबियो मेरा दिल करदा है ए मेरे मुस्तफा ने आर्डर नहीं जे जारी कीता। आका फरमांदा सहाबियो पाक पैगंबर कह रहे ने सहाबियो मेरा दिल करदा है ओ जड़ा सामना दरवाजा है मैनू औरतां वास्ते खास कर दिया, इहदे विचों सिर्फ औरतां गुजरिया करना। मेरे पाक पैगंबर ने आर्डर नहीं कीता, दिल दी ख्वाहिश जाहिर कीती है। दिल करदा है मैं इहदे विचों औरतां वास्ते खास कर दिया। अल्लाहु अकबर। अल्लाह नबी दा दीवाना है जनाबे अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु आंदे ने ओ मदीने वाले ओ सुन लो मेरे पाक पैगंबर ने आख्या है इस दरवाजे विचों औरतां नू खास करना है। अब्दुल्ला नू इन्नी जिंदगी हो गई है अब्दुल्ला ने इस दरवाजे विचों कदी पैर नहीं दाखिल कीता। अब्दुल्ला ने एहतराम किया है रजी अल्लाह तआला अन्हु आंदे ने मैं इस दरवाजे चों कदी कदम नहीं अंदर किया। अब्दुल्ला जी कादे वास्ते फरमांदे ने मुस्तफा ने कह दिता है यार अपने अपने गिरेबान दे अंदर नजर पानियां पैण गियां, असी भी किन्ना एहतराम करते हाँ किन्ना को इज्जत करते हाँ। पाक पैगंबर दी गल आ जाए ना इधर के उधर के चूंके चनाचे मौलाना रिश्तेदार नहीं मनदे, बरादरी नहीं मनदी, माँ बाप नहीं मनदा, मुस्तफा दी बात नू छड़ देने आ लेकिन रिश्तेदारां नू रख लेने आ। अल्लाह दी कसम है तू रिश्तेदारां नू रखे आई पाक पैगंबर नू छड़ दिता जिंदगी भी बर्बाद हो जाती है आखरत भी बर्बाद हो जाती है। यार पाक पैगंबर दियां सीरतां अपनाया करना, आका दा एहतराम कर लै। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो वस्सलाम दा एहतराम जेड़ा है मेरे पाक पैगंबर दा एहतराम सहाबा ने करके दिखाया है, मुस्तफा दे दीवानिया ने करके दिखाया। एक कौन दीवाना है जिन्हां दा नाम सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु। ओ यार अल्लाह तन्नू मक्के ले जाए ना, मक्के जाके वेखे अजे दूर नजर मारिए ते गारे सौ नजर आंदी है। मेरे पाक पैगंबर सैयदना सिद्दीक दे नाल टुर पैंदे ने। सैयदना सिद्दीक आंदे ने महबूबा सिद्दीक अंदर नहीं जा सकदा, आका सिद्दीक नहीं जे जा सकदा। अबू बकर जी ये गल की हो गई है?
आंदे ने महबूबा तुहाडे पैरां चों खून निकलदा होए ना सिद्दीक नहीं बर्दाश्त कर सकदा। मेरे पाक पैगंबर नूं कंधियां ते बिठाया जनाबे सिद्दीक ने यार पहाड़ी ते लैके चढ़े ने एहतराम किया। जनाबे सिद्दीक ने गार दे अंदर गए ने कपड़े पाड़ पाड़ के सुराख बंद कर दिता। एक सुराख बक जाता है हज़रत सिद्दीक ने एड़ी रख दी है मुस्तफा नू गोद दे अंदर लिटाया है। अन-नज़रु इला वजहि रसूलिल्लाह मेरे पाक पैगंबर दा चेहरा तकी जा रहे ने यार चेहरा तकी जा रहे ने मुस्तफा दा। एक काला नाग डंग मारदा है सिद्दीक ने अड्डी नहीं हिलाई ना एहतराम दे अंदर खलल ना आ जाए ना अखा चों आंसू डिगे ने पाक पैगंबर दे चेहरे दे उत्ते। आका फरमांदे सिद्दीक की गल है खैर ते है सिद्दीक प्यारिया। जनाबे सिद्दीक आंदे ने सोहणिया बाहर ते सारी खैर है अंदर एक निराला नाग डंग मारी जांदा है मूजी जानवर डंग मारी जांदा है। आका फरमान लगे सिद्दीक अड्डी करना मेरे मुस्तफा ने लवाब लगाया। आका फरमांदे ने सिद्दीक प्यारिया उठा ही लेना सी। सैयदना सिद्दीक फरमांदे ने महबूबा जे मैं उठा लैंदा ते तुहाडा एहतराम दे अंदर खलल पैदा हो जाना सी तुहाडा एहतराम दे अंदर भी खलल होना सी तुहाडे आराम दे अंदर भी खलल होना सी। इस वास्ते सिद्दीक ने अड्डी नहीं चुकी ना ओ प्यारे सिद्दीक अकबर ने जिन्हों ने पाक पैगंबर दा एहतराम किया है। अल्लाहु अकबर अल्लाह दिल नबी दे प्यार कोलों रजदा ही नहीं सोना हो जिहा जग विच लभदा ही नहीं। मेरे नबी दी जुबान साडे वास्ते कुरान ओए किसे होर दा बयान चंगा लगदा ही नहीं। सिद्दीक सच्चा यार रे सिद्दीक सच्चा यार रेया गार विच नाल काला नाग मारे डंग अड्डी चकदा ही नहीं दिल नबी दे प्यार कोलों रजदा ही नहीं दिल नबी दे प्यार कोलों रजदा ही नहीं। इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पाक पैगंबर दा एहतराम सहाबा ने किया। अल्लाह पाक ने एहतराम किया फरिश्तियां ने एहतराम किया सहाबा ने एहतराम किया। आ सोहणिया दस जावा कि मेरे पाक पैगंबर दा एहतराम पत्थर भी करया करदे सन। पत्थर भी मेरे मुस्तफा दा एहतराम कर दे। एक दिन ना अबू जहल आया आगे कहने लगा मुहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद शरीफ पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहने लगा मुहम्मद बिन अब्दुल्ला ये दस कि मेरी मुठ दे अंदर की है। आका फरमान लगे अबू जहला एक सवाल तू कीता एक मैं करा। कहने लगा नहीं पहले जवाब दियो। आका फरमांदे नहीं पहले मैं सवाल करा। कहंदा जी करो। आका फरमान लगे अबू जहल ए दस दे मैं बोल के दसा या तेरी मुठ विच जड़ी चीज है वह बोल के दसे। सोची पै गया आंदा भला रोड़ा ने भी कदी गल्लां कीतियां ने ना इन्हां कोल काने ना कने ना जुबाने ये किवें बोल सकदे ने। आंदा इनू कह दे बोल के दस दे। मेरे पाक पैगंबर ने इशारा किया। आका फरमाते ने मुट्ठी वाली ये चीज है मैं अल्लाह दा नबी गल कर रहा वा अल्लाह दे हुक्म दे नाल बोल के दस दे तू की है। मुट्ठी वाली चीज मुट्ठी दे अंदर ही कलमा पढ़ना शुरू कर देंदी है अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अल्लाह मेरी मुठ विच की है
अबू जाल पुछदा मेरी मुठ विच कीए। अबू जाल पुछदा रोड़ा दितियां गवाइयां लोकां सारियां दे विच। ओ मेरा नबी इंज सजे नबियां सारियां दे विच जिवें चन्न पिया सजदा है तारियां दे विच। मेरे नबी दी मिसाल दा ते होया कोई ना। मेरे नबी दी मिसाल दा ते होया कोई ना। चन्न तोड़ के वखावे जो इशारियां दे विच। मेरा नबी इंज सजे नबियां सारियां दे विच। मुट्ठी दे अंदर ही रोड़ा ने कलमा पढ़ के दस दिता उस 97 वाले जेड़े अल्लाह ने आखिरी पैगंबर भेजे ने असी पत्थर भी उन्हां दा एहतराम करदे हां। पता है चलिया कि मुस्तफा दी इज्जत पत्थर भी करया करदे सन। पर अफसोस है कि असी मुसलमान हाँ अज दे असी पत्थरां नालों भी गए गुजरे हाँ। साडे कोल पाक पैगंबर दा एहतराम नहीं होंदा। मेहमान हाँ पेशगी माजरत कर रहे हैं। अल्लाह दी कसम उठा के कहना साडे को मुस्तफा दा इज्जत नहीं जी होंदी। बड़े बड़े ऐसे घर ने जिन्हां दे अंदर पाक पैगंबर दा एहतराम नहीं किया जाता। वो पत्थर रोड साढ़े नालों चंगे सन। अल्लाह दी कसम मक्के दे अंदर पत्थर भी शजर दरख्त मेरे पाक पैगंबर दा एहतराम करते सन। दरख्त मेरे पाक पैगंबर है जी 8 साल दे ने अपने दादा दे नाल निकले बाजार दे अंदर निकले ने ते मेरे पाक पैगंबर दे जिस वक्त गुजर रहे ने एक यहूदी बाहर आया आके कहने लगा अब्दुल मुतलब जी सरदार जी ये दसो ये बच्चा कौन है। सरदार कहने लगे मेरा बेटा है। यहूदी दी चीख निकली आंदा ला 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 ये तुहाडा बेटा नहीं हो सकता। सरदार कहने लगे क्यों। कहना असी अपनी किताबां दे अंदर पढ़िया है जेड़ा आखिरी नबी आएगा मक्के दे अंदर आएगा उन्होंने शजर दरख्त झुक झुक के सलाम कर देने होंगे। कहना आज मैं अपने घर दे अंदर देखिया है जिस वक्त आका गुजर रहे ने ते इस दरख्त झुक झुक के मेरे मुस्तफा नू सलाम कर रहे सन। दरख्त भी मेरे पाक पैगंबर दा एहतराम करते सन। मुस्तफा अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा एहतराम दरख्तां ने कीता। और यार ये ते दरख्त ने आ तेनू दसा मेरे पाक पैगंबर दा एहतराम जड़ा है आसमान दे बादल भी करया करदे सन। आसमान ते बादल आए मेरे पाक पैगंबर दा उन्होंने भी एहतराम किया। किवें इमामुल अंबिया जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम आका मिंबर ते खड़े ने खुतबा इरशाद फरमा रहे ने। खुतबा देंदिया देंदिया एक नौजवान चलता चलता मेरे पाक पैगंबर दे कोल आया आके कहने लगा महबूबा बड़ा ही परेशान हो गया बारिशां नहीं आ रही आसमान तो बदल नहीं आ रहे मींह नहीं वस रहा। महबूब जी अल्लाह कोलों दुआ कर दियो अल्लाह आसमान तो बारिशां पा देना। मेरे पाक पैगंबर ने दौरान खुतबा इस तरह आसमान वाले उंगली करके अल्लाह नू आखे अल्लाह आसमान तो बारिशां पा दे। सहाबी बयान कर देने अजे मुस्तफा दा हाथ थले नहीं सी आया अल्लाह ने आसमान तो बारिशां पा दित्तियां सन। यो आसमान दे बादल ने जेड़े मेरे पाक पैगंबर दा एहतराम करदे ने। यार दस जावा मेरे मुस्तफा दा एहतराम शजर दरख्त भी करदे ने पत्थर भी करदे ने आसमान दे बादल भी करदे ने। आ तेनू दस दे मेरे पाक पैगंबर दा एहतराम ते जंगल दे शेर कुत्ते बिल्ले भी करया करदे सन। मुस्तफा दा अदब जंगली जानवर भी करते सन। हजरत उतबा
رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کردے نے اسی افریقہ دے علاقے دے اندر چلے جانے افریقہ دے علاقے دے اندر اسی گئے جا کے ویکھیا کیے ساتھی کہن لگے اتبا جی ایتھے خیمے نہ لایا جے ایتھے جنگلی جانور رہندے نے شیر چیتے بگیار رہندے نے خیمے نہ لایا جے خیمے نہ لگایا جے جناب اتبا کہندے نے او یار تسی خیمے دیاں کلیاں ٹھوکو نہ میں شیراں نال گلاں کر کے آنا وا تسی کلیاں ٹھوکو میں شیراں نال گلاں کر کے آنا وا اچھی جگہ تے کھڑے ہو جاندے نے آندے نے یا حشرات الارض نحنو اصحاب رسول اللہ او جنگل دے او شیرو او چیتے او بگیاڑو او سن لو نا اسی پاک پیغمبر دے صحابیاں اسی خیمے لان لگے اے جنگل خالی کر کے چلے جاؤ نا صحابہ بیان کر دینے پاک پیغمبر دا نام لے آئے اپنی آنکھاں دے نال ویکھے آئے کتے شیر بچیاں نو منہ چپا کے لے جاندے نے کتے چیکتے بچیاں نو منہ چپا کے لے جاندے نے بگیاڑ بچیاں نو منہ چپا کے لے جاندے نے صحابی بیان کر دینے اسی دن گزرے اسی واپس آ رہے ہیں ایک نبی دا غلام پیچھے رہ جاندہ ہے ویندہ کیے ایک بھوک لگی ہے شیر نو دوڑیا آیا نا حملہ کرن لگا ہے او یارو تو نو پتہ ہے جس وقت بھوک لگی ہوئے نا بندے کو نو بھوک برداشت نہیں ہوندی اے دعا کرو اللہ جڑے بے روزگار نے مالکا انہاں نو وافر رزق حلال عطا فرما دے اللہ اپنی رحمت دے نال بے روزگاراں نو حلال رزق عطا فرما دے یار بھوکے ہو جی چیزیں اے گناہ کرن تے مجبور کر دیندی ہے غربت ہو جی چیزیں بندے دے رشتہ دار چھڑ جاندے نے عزیز و اقارب چھوڑ جاندے نے یار ماڑا وقت آ جائے نہ چھڑیا کر اپنے بہن بھائیاں نو نہ انہاں نو تانے ماریا کر انہاں دا ساتھ دیا کرنا اللہ اکبر اللہ شیر آیا تے پنجا اٹھا لگائے تے نبی دا دیوانہ کہن لگاؤ شیرہ رک جائینا تینوں پتہ نہیں ہے میں محمد دا دیوانہ ماں تینوں پتہ نہیں میں نبی دا صحابی بیان کر دے شیر نے پنجا اٹھایا تے روک جاندہ ہے مارن واسطے آیا تے پہرے دار بن گیا مارن واسطے آیا تے چوکی دار بن گیا کادے واسطے شیر نے احترام کیتا نہیں احترام کیتا تے اج دے مسلمان نے نہیں احترام کیتا نہیں احترام تے سانو احترام کوئی نہیں سسی پاک پیغمبر دی عزت نہیں جے کر دے اسی مصطفیٰ دا احترام نہیں جے کر دے معذرت دے نال یار تواڈا مہمان اللہ واسطے معاف کر دے اجے گلاں بڑیاں سخت نے پر سننیاں پینیاں نے معذرت دے نال گل کرن لگا واں اسی پاک پیغمبر دا احترام نہیں کر دے اپنے بستی دے اندر جا کے مشاہدہ کر کے ویکھے اجے اذان ہوندی ہوئے نا تے لوگ گلاں بند نہیں جے کر دے اذان ہو رہی ہوئے تے لوگ گفتگو بند نہیں کر دے او توں کا دا احترام کیتا پاک پیغمبر دا ادھر اذان ہوندی ہے تو مصطفیٰ دا احترام نہیں کردا یار جوانا دی گل کیڑی کرنی ہے ایتھے تے بڈھے بابے بھی اگر ٹی وی بند کر دیتا جائے نا اذان دا ٹائم ہوندا ہے تے ٹی وی بند ہو جاندا ہے اذان مکن دا انتظار کرتے نے جواب دینا بھی پسند نہیں کردے اذان مکیے بابا بول کے آندا ہے پترا لائی نہ دو خبراں لنگ گئیاں او بابا اپنے پترا نو آکھ بیٹا جو ہو گیا اٹھو اللہ ول چلیے نا اللہ دا بلاوا آ گیا احترام مصطفیٰ کریے نا چلیے نا مسجد دے اندر یار تو اپنے پترا نو نمازی بنا لے اللہ دی قسم ہاتھ بن کے عرض کردا واں تیرے پتر نمازی بن جان گے تے تیرے واسطے فائدہ ہوئے گا اگر تو اپنے
اپنے بیٹیاں نو نمازی بنا دیتا تے تیرے واسطے فائدہ ہے نہ نمازی بنائے گا رب محمد دی قسم ہے تیرے پترا نے تیری قبر تے بھی کوئی نہیں ہو جانا انہاں نے تیرے واسطے دعاواں کوئی نہیں کرنیاں اگر نمازی بنا کے جائے گا بابا تیرے پتر تیرے واسطے دعا کرن گے یار چلو میں دعا نہیں کرن گے پر نماز دے اندر بیٹھ کے تے تیرے واسطے دعا کرن گے اے تے بچے نو پتہ ہے بندہ نماز دے اندر بیٹھ کے کہندا ربنا اغفر لی اللہ تو مینوں معاف کر دے ربنا اغفر لی اللہ تو مینوں معاف کر دے اتوں آواز آندی میرے بندے ہاتھ بھی باندھ لینی وضو بھی کر لے آئی میرے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا ہے متھا بھی رگڑ لے آئی گوڑے بار بہ گیا ہے بندے مانگنا کی مانگنا ہے آندہ ربنا اغفر لی اللہ تو مینوں معاف کر دے اللہ آندے نے میرے بندے جا میں تینوں معاف کر دیتا بندہ نماز دے اندر ہی بول کے آندہ اللہ میں کلا معافی نہیں مانگدا بابا ترجمان دا نماز دا تے پھر تینوں پتا چلے تو رب نال گلاں کیویں کردا ہے تینوں تے نماز دے ترجمہ نہیں آندا تو مصطفیٰ دا احترام کیویں کیتا بندہ آندا ربنا اغفر لی اللہ تو مینوں معاف کر دے اللہ کہندے نے بندے جا میں تینوں معاف کر دیتا آندا اللہ میں کلا معافی نہیں منگدا اللہ کہندے نے بندے ہون کی چاہنا ہے آندا والی دیا اللہ میرے ماں باپ نو بھی معاف کر دے اللہ کہندے نے بندے جا تیرے ماں باپ نو بھی معاف کر دیتا ہے آندا اللہ پھر کلا نہیں معافی منگدا اللہ کہندے نے ہون کی چاہنا ہے آندا اللہ وللمؤمنین اللہ سارے مومناں نو معاف کر دے اتوں آواز آندی ہو میرے بندے اتنا سونا لگتا ہے ہاتھ بن گئے نہیں قیدی ہو گیا ہے متھا لا لے نک رگڑ لینی گوڑے بار بہ گئے اور جا میرے بندے میں تینوں بھی معاف کر دیتا تیرے ماں باپ نو بھی معاف کر دیتا مومنہ نو بھی معاف کر دیتا بابا جی یہ معافیاں ادو ملن گیاں جدو پترہ نو نمازی بنائیں گا یہ معافیاں ادو ملن گیاں جدو مسجد دا شوق پائیں گا تو بچیاں نو مسجد وال نہیں لے کے آندا تیرے پتر تیری قبر بھی نہیں جانا تو بچیاں نو مسجد وچ نہیں لے کے آندا رب محمد دی قسم ہے قیامت والے دن تیرا گریبان پھڑن گے نمازی بناؤ نا اپنے بچیاں نو او یار میرے پاک پیغمبر نے ساری زندگی کدی نماز نہیں سی چھڈی آقا فرماندے نماز میری آنکھیاں دی ٹھنڈک ہے اسی نماز دے چور بن گئے اسی نماز دے ڈاکو بن گئے اسی نماز نو ترک کر دیتا یار گل میرے پاک پیغمبر دیئے آقا فرماندے نے من ترک الصلاة متعمدن فقد کافر لوگو جس بندے نے نمازاں چھوڑ دیتیاں انہیں کفر کر لیا جنہیں نماز جان بوجھ کے چھڑی انہیں کفر کر دیتا یار پڑھیا کرنا نماز پڑھیا کرنا اپنے پترانوں بھی نمازی بنا لے اللہ پاک کی آندے نے لوگو جڑا بندہ نماز پڑھے گا میں انہوں سکون عطا فرما دے دیا گا آمن استعینو بالصبر والصلاۃ اللہ فرمان دینے لوگو میرے کولو مدد منگو نماز پڑھ کے میرے کولو مدد منگو صبر کر کے میرے کولو مدد منگو یار بے چینیاں گھر دے اندر نے تے بے نمازیاں نا گھراں دے گھر بے نماز نے ٹبراں دے ٹبر بے نماز نے او کتھوں لب کے لے آواں نمازی بندے نماز ہوندی ہے تے لوگ اپنے آپ نو چھڈ دیندے سن نماز ہوندی سن تے لوگ کاروبار چھڑ دیندے سن تو کاروبار نہیں چھڑیا تینوں نماز دا احترام کوئی نہیں تو پار پیغمبر دی گل نہیں منی تینوں احترام کوئی نہیں جے تو مسجد دے اندر نہیں آندا نہ سمجھی کہ میں عاشق رسول ہاں جے تو نماز پڑھن نہیں آندا نہ سمجھی میں محب رسول ہاں اوے عاشق رسول ہو سی جڑا بلال کولیا تے لیٹ کے مارا کھاوے عاشق رسول ہو جڑا خبیب سولی تے لٹ کے جائے نا یار تینوں مصیبتاں بھی نہیں
नहीं आईयां, तू सुक्का फुक्का आशिक बनया फिरदा है। तू नमाज ना पढ़े ते कवे मैं आशिक हां, तू नमाज ना पढ़े ते कवे मैं मुहिब्बे रसूल हां। यार मैं माजरत दे नाल गल कर लगा वां, तू नमाज ना पढ़े ते आखे जी साडे तू वड्डा दीवाना कोई नहीं। जदों तू इहो जिहियां गल्लां करदा है, दस ना यार बिलाल दे सीने ते की गुजरदी होएगी, दस ना यार खुबैब दे सीने ते की गुजरदी होएगी, मेरे पाक पैगंबर दे दीवानियां दे दिलां ते की गुजरन गियां। असी नमाज़ां पढ़ के मारा खा के आशिक बणीए, ए बेनमाजी हो के ते आशिक बने फिरदे ने, ए बेनमाज हो के मुहिब्बे रसूल बने फिरदे ने, ए बेनमाज हो के आशिक रसूल बने फिरदे ने जी। हुरमत रसूल ते जान भी कुर्बान है, गल मनन वास्ते तैयार कोई नहीं, एहतराम करन वास्ते तैयार कोई नहीं। गल आ जांदी है मौलाना रिश्तेदार नहीं मनदे, ओ छड़ रिश्तेदारां नूं जिन्हां ने तेरा पीछा भी नहीं करना। अगर तेरे कोलों दौलतां मुक जान ते तेरे रिश्तेदारियां खत्म हो जांदियां ने, शोहरतां खत्म हो जान ते रिश्तेदारियां मुक जांदियां ने। मैं वेंदा पिया बुजुर्ग बैठे ने, पुछो अपने बुजुर्गां कोलों फलां बंदे नाल क्यों खत्म हुई? यार माड़े दिन आए ने ते रिश्तेदारां ने छड्ड दिता। ओ जेड़े तेरी शोहरतां दे भुखे ने उन्हां दे पिछे लग के सुन्नत नूं क्यों छोड़दा है? जेड़े तेरी दौलतां दे भुखे ने उन्हां दे पिछे लग के नमाज क्यों छोड़दा है? पढ़िया करना यार पाक पैगंबर दी सुन्नत ते अमल करया करना। तू नमाज पढ़ेगा मुस्तफा दी सुन्नत ते अमल होएगा, तू कुरान पढ़ेगा पाक पैगंबर दा एहतराम होएगा। क्योंकि अल्लाह पाक ने आख्या लोगो मैं कहना वा हुक्म दे रहा वा नमाज नू कायम करो ना। असी नमाज नहीं पढ़दे, असी पक्के सच्चे मुसलमान हाँ, असी नमाज़ां वाले नहीं आंदे, असी बड़े वड्डे मोमिन हाँ। यार अल्लाह पाक फरमांदे ने मेरे बंदे मैं तेनू पैदा कीता है, मैं तेरे ते एहसान कीते ने, मैं तेनू खूबसूरत बनाया है। अल्लाह पाक की फरमांदे ने अलम नजअल लहू ऐनैन व लिसाना व शफतैन व हदैनाहु नजदैन। ओ मेरे बंदे मैं तेनू सोहणियां अखियां अता फरमाइयां, अखियां दे नाल एहतराम मुस्तफा करना है, कुरान पढ़िया करना। मैं तेनू सोहना नक अता फरमाया, जुबान अता फरमाई, तिलावत करया करना। सारी सारी रात बेहयाई वेखणे वालो मेरे पाक पैगंबर दा एहतराम किथे चला गया? यार तू बेहयाई वेना है, तेनू पाक पैगंबर दा एहतराम नहीं आंदा। तेरे ज़हन दे अंदर कदी गल नहीं आई है कि यार केड़ा मुंह लैके ते मैं पाक पैगंबर दे कोल जावांगा? किथे याद आए अल्लाह दे नेक बंदे ने, अल्लाहु अकबर। अल्लाह आंदे ने मैं सारी जिंदगी लोगो सुन लो, उस तनवे वाले हो तुसी भी सुन लो ना। नब अल्लाह दे पाक पैगंबर दा दीवाना है, परवाना है, नेक बंदा आंदा लोगो मैं सारी जिंदगी अपनी शर्मगाह वाले नहीं तकिया। लोग कहन लगे यार तू अपनी शर्मगाह वाले क्यों नहीं तकिया है? आंदा गल नहीं है जिहड़ियां अखियां दे नाल मैं अपने रब दा दीदार करना है, मैं नहीं चाहता मैं उस अखियां दे नाल अपनी शर्मगाह नूं तक्का। तू लोगां दियां बेटियां तके ते आखे असी आशिक रसूल हां, तू बाजारां दे अंदर खड़ा हो के आखे असी आशिक रसूल हां, तू बाजारां दे अंदर रश्कियां दे पीछे लग जाए गड्डियां लगा के ते लोगां दियां बेटियां दे रास्ते तके फिर आखे जी असी आशिक रसूल हां। ना भाईओ अगर आशिक रसूल वेखना जे ते उन्हां वल वेखो जिन्हां ने पाक पैगंबर कोलों दुआवां लईयां। यार तू भी मेरे पाक पैगंबर कोलों दुआवां लै सकदा है। इमामुल अंबिया अलैहि सलातो व सलाम फरमांदे ने जेड़ा बंदा चाहता है अल्लाह उहदे ते रहमत कर देना, जेड़ा बंदा चाहता है अल्लाह उन्हें सुकून अता कर देवे ना, जेड़ा बंदा चाहता है अल्लाह उस बंदे नूं मेरी दुआ दा मुस्तहिक बना देवे ना। आका जी उन्होंने की करना चाहिए है? आका फरमांदे ने ओ लोगो जेड़ा बंदा नमाज असर तू पहले आके मस्जिद दे अंदर नमाज असर तू जमात होने तो पहले आके 4 रकता पढ़ लेगा, आका फरमांदे ने अल्लाह उस उम्मती नूं मेरी दुआ दा मुस्तहिक बना देवेगा। अल्लाहु अकबर। भाइयों पाक पैगंबर दा एहतराम यह है
کہ مصطفیٰ دی بات منی جائے، مصطفیٰ دی سنت منی جائے، اور سنت مننا گے اللہ دی قسم ہے ملے گا پتہ کی ملے گا سنت عمل کرن دا، سنت دا ثمر تینوں روزے جزا ملے گا، سنت دا ثمر تینوں روزے جزا ملے گا، مدنی دی پیروی کر راضی خدا ملے گا، مدنی دی پیروی کر راضی خدا ملے گا، 1.25 لاکھ نبی خدا دے ود ود کے شان والے اقصا دے وچ ملن گے 17 بنانے والے، مدنی براق والا مدنی براق والا اگے کھڑا ملے گا، سنت دا ثمر تینوں روزے جزا ملے گا، مدنی دی پیروی کر راضی خدا ملے گا، قال اللہ تبارک و تعالی کل کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اللہ ساتھ دیتا ہے میں دل سے بات کرتا ہوں، اب جس کے جی میں آئے وہ پائے روشنی، قاری صدیق اکبر صابر نے قرآن و حدیث کا چراغ جلا کر سریام رکھ دیا، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔